जजेस के तबादले को नई तकर्री करार नहीं दिया जा सकता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस की ट्रांसफर कानूनी करार। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने जजेस ट्रांसफर और सीनियरिटी केस का फैसला सुना दिया। जस्टिस सरफराज डोगर कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट रहेंगे। अदालत ने 3-2 की अक्सरियत से फैसला सुनाया। जजेस की सीनियरिटी का मामला सदर पाकिस्तान को वापस। सदर ममलिकत सीनियरिटी के मामले को जितनी जल्द मुमकिन हो सके करे। 3 जजों का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला हुआ था। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और दीगर आईनी बेंचों की मुद्दत में तौसी मंजूर। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन इजलास। कमीशन ने आईनी बेंच की मुद्दत में 30 नवंबर तक तौसी की मंजूरी दे दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से तारीखी मुलाकात। अमेरिकी सदर ने फील्ड मार्शल के एजाज में जोहराना दिया। डोनाल्ड ट्रंप का तवील स्ट्रेटेजिक शराकत में इजहार दिलचस्पी, इंसदाद दहशतगर्दी के शोबे में मुसलसल ताउन के अज़्म का इआदा, खित्ते में पाकिस्तान की क़याम अमन की कोशिशों को सिराहा। मुलाकात में ईरान इसराइल तनाज़े पर तफसीली गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का ईरान तनाज़े के पुरअमन हल पर जोर। 1 घंटे की शेड्यूल मुलाकात 2 घंटे तक जारी रही। फील्ड मार्शल के हमरा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मुलाकात में शरीक हुए। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी व्हाइट हाउस में मौजूद थे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात मेरे लिए एजाज़ है। उन्हें जंग रोकने पर शुक्रिया अदा करने के लिए बुलाया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा पाकिस्तान ईरान को हमसे बेहतर जानता है। फील्ड मार्शल से ईरान के मसले पर बात की। पाकिस्तान के साथ तजारती मुआहदे पर बात हो रही है। रूस और चीन की ईरान पर इसराइली जारहियत की मजम्मत। रूसी सदर और चीनी सदर का टेलीफोनिक राब्ता। शी जिनपिंग और पुतिन का ईरान इसराइल जंग के सिफारती हल पर जोर। दोनों रहनुमाओं ने इसराइली हमले को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की खिलाफ वर्जी करार दिया। ईरान ने इसराइल का गरूर खाक में मिला दिया। तेहरान का सियाहुनी रियासत पर पहली बार सजील मिसाइलों से हमला। तेल अबीब और यरूशलेम समेत 6 मकामात पर मिसाइल गिरने से तबाही। इसराइल स्टॉक मार्केट की इमारत मलबे का ढेर बन गई। ईरान ने जनूबी इसराइल के शहर बेयरशेबा को भी निशाना बनाया। इसराइल में हलाकतों की तादाद 24 हो गई। 853 जख्मी। इसराइल की इराक और नतंज में ईरानी जौहरी मकामात पर बमबारी। ताज़ा ईरानी मिसाइल हमले में नेतन्याहू आग बगोला हो गए। कहते हैं ईरानी मिसाइलों ने सरोका अस्पताल और वस्ती इसराइल में शहरी आबादी को निशाना बनाया। ईरान को अस्पताल पर हमले की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। ईरान ने जवाब में कहा कि अस्पताल के पास फौजी और इंटेलिजेंस दफातर थे। इसराइली वज़ीर दिफा की ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को कत्ल करने की धमकी। इसराइल काटनर्स ने कहा कि खामनाई को अपने जुराइम की कीमत चुकाना पड़ेगी। उनका वजूद अब मजीद बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। जारहियत के खिलाफ फख्र और बहादुरी से अपना दिफा करेंगे। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक़ची पुरअज़्म कहते हैं दुश्मन अपनी संगीन गलती की भारी कीमत अदा करेगा। हमारे पास जौहरी हथियार नहीं, अपने दिफा में कार्रवाई कर रहे हैं। ईरान ने कभी एटमी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं की और ना ही आइंदा करेगा। दुनिया को इसराइल की बढ़ती बदमाशी पर शदीद तशवीश होनी चाहिए। एटम बम बनाने की ईरानी कोशिश का कोई सबूत नहीं मिला। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के सरबराह राफेल गॉर्सी की ईरान के एटमी हथियार बनाने की तरदीद। कहते हैं ईरान एटमी हथियार बनाने की कोशिश नहीं कर रहा था। ईरान की जानिब से 60% यूरेनियम अफसूदा करने पर शुबहत थे। अमरीकी सदर ने ईरान के खिलाफ हमले के मंसूबों की मंजूरी दे दी। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में दावा। रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने ताहाल हतमी हुक्म इस उम्मीद पर मुअख्खर कर दिया कि तेहरान अपना जौहरी प्रोग्राम तर्क कर दे। इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत करते हैं। ईरान को अपने दिफा का हक हासिल है। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान की प्रेस ब्रीफिंग। कहा आलमी बरादरी इसराइल को कटहरे में लाए। 21 मुस्लिम ममालिक ने इसराइली जारहियत को मुस्तरद किया।
اسرائیلی اقدامات کو عالمی قوانین کے خلاف قرار دیا، کہا کہ ایران اسرائیل تنازع کا واحد حل مذاکرات ہیں۔ اقوام متحدہ کا ایران اسرائیل میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار، سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریز کی عالمی قوتوں سے فوری مداخلت کی اپیل، ایران اور اسرائیل میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا، کہا فریقین معاملے کو عالمی مسئلہ بنانے سے گریز کریں، مسائل کا دیر پا حل صرف سفارتی ذرائع اور مذاکرات سے ہی ممکن ہے۔ یورپی وزراء خارجہ کا ایران کے ساتھ جوہری مذاکرات کا فیصلہ، جرمنی، فرانس اور برطانیہ کے وزراء خارجہ کل جنیوا میں ایرانی ہم منصب کے ساتھ اہم مذاکرات کریں گے۔ خبر ایجنسی کے مطابق ایرانی ہم منصب سے ہونے والی ملاقات پر امریکہ نے بھی اتفاق کیا۔ اسرائیل اور ایران جنگ پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس کل طلب، اجلاس بلانے کی درخواست ایران نے کی۔ ایرانی درخواست کو پاکستان اور روس کی حمایت حاصل ہے۔ روسی صدر پیوٹن کا کہنا ہے اسرائیل ایران تنازع پر اسرائیل اور ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطے میں ہیں، اسرائیل کی سلامتی کے ساتھ ایرانی مفادات کو بھی یقینی بنانا ہوگا۔ ایران پر اسرائیلی حملوں کے خلاف نیو یارک میں احتجاجی ریلی، مظاہرین کی اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی۔ مینہٹن میں سینکڑوں افراد نے مارچ کیا، مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ آپریشن بنیان مرصوص کے بعد سفارتی محاذ پر بھی کامیابی، خاتون اول آصفہ بھٹو نے کریڈٹ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کو دے دیا۔ کہتی ہیں مشکل وقت میں دنیا میں پاکستان کی نمائندگی پر بلاول بھٹو کو سراہتی ہوں۔ ہماری قیادت نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا، یہ بجٹ عوام دوست ہونا چاہیے، تعلیم کو ترجیح اور زیادہ فنڈز دینے چاہیے۔ شرم کی بات ہے 2025 میں بہت سے لوگ بجلی سے محروم ہیں۔ کابینہ کمیٹی نے کاربن لیوی کی تجویز مسترد کر دی، سینیٹر سلیم مانڈوی والا کی زیر صدارت قائمہ کمیٹی خزانہ کا اجلاس، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور سینیٹر فیصل وابڈا نے کاربن لیوی کے خلاف ووٹ دیا۔ شہری رحمان نے کہا کاربن لیوی فائنانس بل کے ذریعے نہیں لگائی جا سکتی، کاربن لیوی صرف انہی صنعتوں پر لگائی جاتی ہے جہاں کاربن کا اخراج زیادہ ہو۔ کراچی میں قاتل ڈمپر نے مزید 2 جانیں لے لیں، راشد منہاس روڈ کے قریب مٹی سے بھرا ڈمپر گاڑی پر الٹ گیا، خاتون اور بچی جاں بحق، 2 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کے مطابق تیز رفتار ڈمپر گاڑی کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کے دوران حادثے کا شکار ہوا۔ اسرائیل کے غزہ پر وحشیانہ حملے جاری، 24 گھنٹے میں مزید 144 فلسطینی شہید کر دیے، حملوں میں 560 افراد زخمی ہوئے۔ عرب میڈیا کے مطابق خان یونس میں اسرائیلی فورسز کی فائرنگ سے خوراک کے منتظر 89 افراد جان سے گئے۔ اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 55,613 ہو گئی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے غیر ملکی اسٹوڈنٹس ویزے پر عائد پابندی اٹھا لی، امریکی محکمہ خارجہ نے غیر ملکی طلبہ کے لیے ویزے کے اجراء کا عمل دوبارہ شروع کر دیا۔ طلبہ کے لیے درخواست کے ساتھ سوشل میڈیا اکاؤنٹس تک رسائی لازمی قرار دے دی گئی۔ مئی میں معطل کی گئی اسٹوڈنٹ ویزا پروسیسنگ کو منسوخ کر دیا گیا۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کا آخری روز، عقیدت مندوں کی بڑی تعداد عرس کی تقریبات میں شریک۔ شہری تیاری پکڑ لیں، بادلوں کے ریلیف پیکج کا کل سے آغاز ہوگا۔ محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں پری مونسون بارشوں کی پیش گوئی کر دی، 20 سے 23 جون کے دوران وقفے سے بادل برسیں گے، خلیج بنگال اور بحیرہ عرب سے مرطوب ہوائیں ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں داخل ہوں گی۔ پاکستان کے 7 کرکٹرز بگ بیش لیگ کا حصہ بن گئے، فاسٹ بالر شاہین آفریدی برسبن ہیٹ کا حصہ بن گئے۔ شاہین آفریدی کو برسبن ہیٹ نے پہلی پلاٹینم کیٹیگری میں منتخب کیا۔ میلبرن سٹارز نے ایک بار پھر حارث رؤف کو ٹیم کا حصہ بنا لیا۔ پاکستان کے 7 کرکٹرز
پاکستان ہاکی ٹیم کی انٹرنیشنل رینکنگ میں بہتری، قومی ٹیم 13ویں نمبر پر آ گئی۔ ہاکی کی عالمی رینکنگ میں ہالینڈ کی بادشاہت برقرار، جرمنی کی ٹیم دوسرے اور بیلجیم تیسرے نمبر پر براجمان ہے۔ اور سپر ہیروز کا زمین کو دشمنوں سے بچانے کا مشن، ایکشن سائنس فکشن فلم دی فینٹاسٹک فور فرسٹ سٹیپ کا نیا ٹریلر جاری۔ فلم 25 جولائی کو سنیما گھروں کی زینت بنے گی۔